अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राना फ़ाइक और आज हम आपके सामने फिर से हाज़िर हैं। मेरे साथ है चौधरी हमजा इश्तियाक साहब। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप बताएं खैरियत से हैं? कैसा गुजरा आज का दिन जी आपका? शुक्र अल्लाह पाक का, बिल्कुल ठीक ठाक। आपका तो दिन आज अच्छा गुजरा, मेरे ख्याल में आज पीटीआई का दिन कोई अच्छा नहीं गुजरा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दिन अब अच्छे गुजरने वाले नहीं हैं, इतना अच्छा, मैं आपको बता दूं। चले। अच्छा, आज का दिन काफ़ी वैसे इवेंट से भरपूर है मेरे ख्याल में। हम्म। सबसे जो वैसे तो सारी टॉप स्टोरीज हैं, बट जो कि ख़तरनाक टॉप स्टोरी वो ये है कि सर पहले तो आपकी तौहीन अदालत होती थी, अब तौहीन पार्लियामेंट भी होने लग पड़ी है। तो अगर मेरे जैसा बंदा जिसने अपने एमएनए को एमपीओ को वोट दिया है तो मैं उस पर तनकीद भी नहीं कर सकता, इसका मतलब? रन साहब, सबसे पहले इम्पोर्टेंट ये है कि समझना पड़ेगा कि तौहीन पार्लियामेंट का बिल है क्या। इसको पढ़ना पड़ेगा, इसको जानना पड़ेगा। ये जो लोग समझ रहे हैं ना कि पार्लियामेंट का एक बंदा उठेगा और वो सबको बुला लिया करेगा, ऐसा कतई तौर पर नहीं है। ये बड़ा मुस्तनद सा बिल है। ये मैंने जो इन्फॉर्मेशन मेरे तक आई है, जो अभी कॉपीज़ तो उसकी वैसे डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुई, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मुझ तक आई है वो बड़ी अच्छी, वैसे मुझे कुछ उसमें गलत नहीं लगा। इसमें एक इस्तेहकाक कमेटी बनाई जाएगी। एक कमेटी बनाई जाएगी, एक कमेटी होगी जो कि ऑलरेडी आपकी कितनी पार्लियामेंट के अंदर कमेटीज़ ऑलरेडी होती हैं, जो आपका ऑडिट भी करती हैं, जो आपके दूसरे मामलात को भी देखती हैं, जो आपके मेक एंड ब्रेक भी करती हैं, आपके बजट को भी देख रही होती हैं, आपके फाइनेंस बिल को भी देख रही होती हैं, आपके लीगल कमेटीज़ भी होती हैं। सो इसमें ये इस्तेहकाक कमेटी बन जाना कोई नई अचंभे की बात नहीं होगी। अच्छा, इस चीज़ में जो लोग डरे हुए हैं ना कि होगा क्या, कि तौहीन पार्लियामान होगी तो हम उनके ऊपर तनकीद करेंगे तो हमारे ऊपर कोई लग जाएगी, क्योंकि इसमें जो सज़ा बताई गई है वो 6 महीने की है और कुछ जुर्माना है मेरे और ख्याल में। जुर्माना है, और इसमें कोई अपील, कोई भी किसी भी अदालत में कोई अपील नहीं हो सकेगी, जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है, जिसके ऊपर रिजर्वेशंस आ रही हैं। तो सबसे पहले तो अपने माइंड में ये क्लियर कर लें कि ये कतई तौर पर आपके ऊपर, मेरे ऊपर, आम बंदे के ऊपर नहीं लगने वाली। हम्म। कि जनाब जिसके ऊपर हम कहें कि जनाब हमने कोई उनकी पॉलिसी के ऊपर तनकीद कर दी है तो अब हमें कोई तौहीन पार्लियामान की जद में पकड़ लिया जाएगा, ऐसा कतई तौर पर नहीं है। हाँ, इसको अगर मिस यूज़ किया जाए तो फिर ज़रूर इस तरह के वाक़यात सामने आ सकते हैं, जो कि बड़ी एक भोंडी सी किस्म की हो सकती है चीज़। सर देखें, अभी तक जितने भी कह लें कि केसेस होते हैं छोटा सा बेसिकली, उसमें हम इत्माद करते हैं जब किसी जज पे या किसी अदालत पे, तो हमें ये इत्माद होता है कि इस बंदे की जो नीयत है, ही इज़ नॉट मेलिफाइड। इधर तो जनाब अगर मैं ही मुलज़म हूँ और मेरे पे तनकीद हो रही है तो आई कैन डू वट सर एवर। अच्छा, बड़ी मज़े की बात यह है कि लोग इसको बड़ा अजीब से कॉन्टेक्स्ट में पेश कर रहे हैं। अगर आपके नॉलेज में यकीनी तौर पर आप पढ़ने वाले हैं, जानते भी हैं चीज़ों को, समझते बूझते भी हैं, ये जो इस्तेहकाक कमेटी है ना, ये यूएसए कांग्रेस में भी होती है, ओके। ये यूके में भी है। हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर एक कमेटी बनाई जाती है, वो इस चीज़ को चेक कर रही होती है, वो जजेस को भी कॉल करती है, वो आपके इंस्टीट्यूशन हेड्स को भी कॉल करती है। अब पाकिस्तान में भी सिर्फ इसी तरह की चीज़ होने लगी, और ये पाकिस्तान में कोई नई नहीं होने लगी। इससे पहले मुझे नाम भूल गया, गालिबन नाम मैं कंफर्म कर लूँगा, एक जज साहब पहले भी इस्तेहकाक कमेटी के आगे पेश हो चुके हैं पाकिस्तान में, इससे पहले भी। और रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट बारहा पेश हो चुके हैं इस्तेहकाक कमेटी पाकिस्तान की जो पार्लियामान में बनाई गई थी उनके आगे। तो अच्छा। ये कोई नई चीज़ नहीं है। अच्छा, मैं ये सवालात इसलिए पूछ रहा हूँ सर कि जैसे आपने बोला कि बड़ी कन्फ्यूजन है, ठीक है, मैंने चूँकि रीड किया, लेकिन जो हमारे नाजरीन हैं आप उनकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा करें कि पहली बात तो जैसे आपने बोला कि जो आम लोग हैं हम जैसे, यानी कि अगर हम अपने नुमाइंदे पे तनकीद कर सकते हैं, इतनी इजाज़त है हमें? बिल्कुल जनाब, आपको हाँ, ज़ातियात पे नहीं कर सकते। जिस तरह आप नाम रख देते हैं, जिस तरह आप कुछ भी नाम से पुकारने लग पड़ते हैं, तो वो वैसे ही गैर अखलाकी चीज़ है। हाँ, अगर आप पॉलिटिकली पॉलिसीज़ के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, फाइनेंशियल पॉलिसीज़ के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, वो पॉलिसीज़ जो कैबिनेट बना रही है, प्राइम मिनिस्टर बना रहा है, पार्लियामान बना रहा है, उनके ऊपर अगर आप जायज़ तनकीद कर रहे हैं, अगर आप फेक न्यूज़ में नहीं लेकिन है। सर जायज़ तनकीद तो अदालत के फैसले पे भी आप कर सकते हैं, हाँ ठीक डेफिनेटली, है, वही आफ्टर है, द केसेस वही है सर, वही है। चलिए अच्छा, इतनी। तौहीन अदालत ऐसे थोड़ी लग जाती है कि जज साहब को आपने बुरा भला कह दिया, तौहीन अदालत लग गई। तौहीन अदालत क्या होती है कि तौहीन अदालत आपने जज साहब के हुक्म मदूली कर दी है, हुक्म नहीं माना, ठीक है,
پارلیمان میں بھی یہی چیزیں ہوں گی کہ پارلیمان جہاں پر سمجھے گا کہ یہ اس قانون کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا جا رہا فلاں انسٹیٹیوشن ہیڈ کی جانب سے، جیسا کہ چیئرمین نیب، جی وہ تو میں ایک مثال دے رہا ہوں، اگر چیئرمین نیب صاحب کو جو ان کے نیب لاز ہیں ان سے ہٹ کر کچھ ابیوز کرتے ہیں، ابیوز آف پاور کرتے ہیں، تو استحقاق کمیٹی بلا سکتی ہے، پوچھ سکتی ہے. جو دو حکم ہے نا اس کے اندر، وہ جو میں آپ کے سامنے ڈسکس پہلے کلیئر کر لوں، پھر آپ جیسا کہیں گے اس کو ڈسکس کر لیں گے. جی پلیز. جو دو حکم ہیں، جو لوپ ہولز ہیں اس چیز میں، جو مجھے ابھی تک نظر آئے ہیں، اور میں ابھی پروگرام کر کے آیا ہوں عرفان قادر صاحب سے، جی جو آپ کو پتہ ہے اٹارنی جنرل فار پاکستان بھی رہے ہیں اور الیکشن کمیشن کے وکیل بھی تھے اور بہت بڑے پاکستان کے قانون دان ہیں. بالکل. اور اس کے بعد میرے ساتھ پروگرام میں لائیو تھے بیرسٹر گوہر صاحب، اور بیرسٹر گوہر صاحب اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ کس ہاٹ ٹاپک کو ڈیل کر رہے ہیں، وہ فواد چودھری کی گرفتاری کو ڈیل کر رہے ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھے. اور میری ان کے ساتھ تبھی بات ہو رہی تھی جب فواد چودھری صاحب نے نیوز کانفرنس کرنے کا پلان بنایا تھا، اور ہی واز ود ہم، وہ اس وقت ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو بڑی مزے کی باتیں ہوئی ہیں، بڑی مزے کی انفارمیشن پتہ چلی، وہ میں آگے جا کے آپ کو بتاؤں گا. تو عرفان قادر صاحب سے بھی میں نے یہی دو سوال پوچھے، اور انہوں نے کہا کہ یہ دونوں ریزرویشنز جو آپ نے مجھ سے پوچھی ہیں یہ بالکل جائز ہیں، اور ان کے اوپر تمام لیگل فرٹرنیٹی کو، تمام لیگل جو آپ کی کمیونٹی ہے، ان کو ریزرویشنز ہیں. کیونکہ میں بھی تھوڑا سا ادنا قانون کا طالب علم ہوں، وکیل ہوں، تو میں نے بھی وہی دو چیزیں پوچھی، اور عرفان قادر صاحب نے بڑا اپریشیٹ کیا کہ یہی دو چیزیں. اور بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ بالکل، بیرسٹر گور صاحب نے بلکہ ایک چیز مزید ایڈ کر دی، وہ بڑی انفارمیشن ہے. اچھا، عرفان قادر صاحب سے میں نے کہا کہ سر یہ ٹھیک ہے توہین پارلیمان، بالکل پارلیمان کی توقیر ہے، مدر آف آل انسٹیٹیوشنز ہے، بالکل ٹھیک ہے، مدر آف کانسٹیٹیوشن ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ جو اس کے اندر یہ جو بنائی جا رہی ہے نا چیز، سب سے پہلے سکم جو موجود ہے، سکم یہ موجود ہے کہ جو آپ نے کہہ دیا کہ جناب اگر توہین پارلیمان کسی کے اوپر لگ جاتی ہے، کسی انسٹیٹیوشن کے اوپر لگ جاتی ہے، کسی جج کے اوپر لگ جاتی ہے، تو اس کے اندر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی بھی عدالت میں اپیل نہیں کر سکے گا، وہ اس کی کوئی بھی عدالت سنوائی نہیں کر سکے گی. تو یہ جو اس کا قانون کا اپنا پرنسپل ہے نا، ایکویٹی کا اپنا پرنسپل جو ہے کہ آپ انہرڈ چھوڑ دیں گے اس بندے کو قانون کی نظر میں، اور اگر آپ بغیر سنے ایک بندے کو گلٹی ٹھہرا دیں گے، وہ بے شک پارلیمان سن رہی ہے، لیکن پارلیمان کا بھی تو مقدمہ کہیں نہ کہیں لے کر جائے گا نا. ایپیکس کورٹ آف لاز بھی موجود ہیں، وہ بھی تو دیکھیں گے نا اس صورتحال کو. آپ نے ان کو محروم کر دیا اس حق سے، تو یہ ایک حکم موجود ہے جس کو رپیل ہونا چاہیے اور کلیئر ہونا چاہیے. دوسرا حکم جو موجود ہے وہ یہ کہ پارلیمان جس طرح سپریم کورٹ ہے، پارلیمان کے پاس تو کوئی بھی جزا اور سزا کا قانون نہیں ہے. پارلیمان کسی کو سزا نہیں دے سکتا، پارلیمان نہیں یہ کہہ سکتا کہ جناب 6 مہینے اس کو قید کر دو. پارلیمان آپ کی پالیسیز کے اوپر آپ کو چیک ضرور کر سکتا ہے، چیک آؤٹ ضرور کر سکتا ہے، لیکن وہ پکڑ کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب پولیس بلاؤ اور اس کو جناب لے کر ایک تھانے دار والا کردار نہیں ادا کر سکتا. تو یہ جو ہے یہ دو چیزیں نظر آئی ہیں. اور علی گوہر صاحب نے بھی، بیرسٹر علی گوہر صاحب نے بھی یہی بات ایڈ کی. انہوں نے کہا کہ پارلیمان اگر سزائیں دن لگ پڑا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر ادارے کے اوپر آپ اثر انداز ہونے لگ پڑیں گے. یہ استحقاق کمیٹی ہوگی، آپ کی پارلیمان ہوگی، وہ آپ کی جوڈیشری کے ملائن کرے گی، وہ آپ کے بڑے انسٹیٹیوشنز کو بھی، جس طرح الیکشن کمیشن ہے، جس طرح نیب ہے، جس طرح FIA ہے، بڑی انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کو ملائن کرنے لگ پڑے گی، ان کے اوپر اثر انداز ہونے لگ پڑے گی. تو وہ ویسے ہی فریڈم آف اسپیچ اور جو لبرٹی ہے کانسٹیٹیوشن نے جو دی ہوئی ہیں، پروویژنز دی ہوئی ہیں، سو ان سے کنٹراسٹ کرے گی. سو یہ تمام میری اس بحث کا ان کے ساتھ جو تھا کنکلوژن تھا. نہیں، یہ تو وہی بات ہے نا کہ آپ دوسروں کو ابیوز آف پاور سے روک رہے ہیں، لیکن آپ اپنے تمغوں میں ایک اور تمغہ جوڑی جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو آئندہ اگر لیٹ سے کسی کے پاس بھی پاور آتی ہے، سو ہی کین ڈو واٹ ایور ہی وانٹس. ٹھیک ہے. اچھا چور صاحب، اس میں کیا پہلی بات تو یہ بل جو ہے پاس ہو چکا ہے، ٹھیک ہے. اس میں میرا جو کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ کیا جیسے سپریم کورٹ نے جو سو موٹو کے کانٹیکس میں بل آیا تھا اسے ہولڈ کر لیا تھا، کیا سپریم کورٹ یہاں بھی کوئی ایسا ایکشن لے سکتی ہے؟ یہ ایک اچھا ویلڈ پوائنٹ ہے. میں نے بیرسٹر گوہر صاحب سے یہ بات پوچھی کہ کیونکہ آپ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم میں سمجھے جاتے ہیں اور بڑے قریبی وکیل ہیں. عمران خان صاحب جب اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ سے گرفتار ہوئے تو آپ ہی ان کے ساتھ موجود تھے.
تو پاکستان کے تحریک انصاف کی پالیسیز کا بھی آپ کو علم ہوگا. تو میں نے یہ نہیں پوچھا کہ اس کو چیلنج کیا جائے گا سپریم کورٹ میں یا نہیں, میں نے یہ پوچھا کہ کیا پاکستان, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی سب سے بڑا اعتراض ہے اس توہین پارلیمان کے قانون بننے کے اوپر. بیکاز obviously تو میں نے یہ پوچھا کہ پاکستان تحریک انصاف ارادہ رکھتی ہے اس کو چیلنج کرنے کا سپریم کورٹ میں, یا کسی ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ میں جائے گا نا. تو انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی ایک اوپینین تو ضرور پاکستان تحریک انصاف میں یہ پائی جاتی ہے, لیکن ابھی تک حتمی طور پر یہ فیصلہ نہیں ہوا, کیونکہ یہ خبر تھی 9 بجے کی اور میں ان سے اپنے پروگرام 10 بجے والے پروگرام میں بات کر رہا تھا. تو اس کا مطلب یہ کتنی جلدی, ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں ڈیسائیڈ بھی نہیں ہوئی ہوں گی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایک تھاٹ ضرور پائی جاتی ہے. نہیں وہی نا, جب جیسے جیسے کلیئرٹی آئے گی تو یقیناً اس کا وہ محاصرہ کریں گے ہر فرنٹ پہ, کیونکہ ابھی وہ ریسیونگ اینڈ پہ ہیں, تو دے نیڈ ٹو اپ دیئر گارڈس. ٹھیک ہے, چلیں ہم آگے چلتے ہیں. آج کا جو نیکسٹ ہمارا موضوع اچھا, ہے, یہ میں آپ کو ایک بات کر دوں پھر کلیئر کر دیتا ہوں. اوکے, وہ یہ کہ یہ ہے بل. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ بل ہے, آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا. یہ ایکٹ نہیں ہے, یہ آرڈیننس نہیں ہے. جو ایکٹ ہوتا ہے وہ سب سے پاورفل ہوتا ہے. ایک لیگل ٹرمز میں آپ کو بتا دوں, بل جو ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر بل, کیبنٹ بل بنا سکتی ہے, بناتی ہے, پارلیمان نے اس کو بل بنا دیا. جو ہوتا ہے آرڈیننس وہ پریزیڈینشیل آرڈیننس بھی ہوتا ہے, صدارتی آرڈیننس کے تحت بہت سی چیزیں چلائی جاتی ہیں وقتی طور پر. جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے اوپر سب سے بڑا ایلیگیشن یہ ہے کہ جناب آئین کی بجائے صدارتی آرڈیننس کے اوپر پورا ملک چلایا جا رہا تھا. جو ایکٹ ہوتا ہے اس میں آپ کا ایک تو بڑی کلیئر کٹ اپوزیشن چاہیے ہوتی ہے, پوری ڈیبیٹ ہوتی ہے, جو ریزولوشن آتی ہے, بل آتا ہے, پہلے بل آتا ہے, پھر اس کے اوپر ڈیبیٹ چلتی ہے, اس کے اوپر کراس سبھی چیزیں ہوتی ہیں, پھر اس کو ایکٹ بناتے وقت پوری جو ہے وہ آپ کو کنسنسس چاہیے ہوتے ہیں, اور وہ پھر تقریباً سادہ اکثریت سے وہ چیزیں بنتی ہیں. سادہ اکثریت تو ابھی بھی ہے, لیکن اس میں کیونکہ آپ کی پوری پارلیمان ابھی وہ اپنا کانفیڈنس نہیں ہے لوگوں کو, اور ابھی اپوزیشن کا بھی وہ رول نہیں ہے, لہٰذا ان چیزوں کے اوپر یہ بل جو ہے ریپیل ہو سکتا ہے. یہ ایک جگہ موجود ہے, ڈمی پارلیمنٹ ہے نا. تو دیکھیں وہی چیز ہے نا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ کی کانفیڈنس ہوتا ہے عوام کا پارلیمنٹ پہ, وہ ابھی محروم ہے پارلیمنٹ اس چیز سے. تو اس کی کیا کریڈیبلٹی ہے, اس پہ ہمیں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اس کے پیچھے جو انٹینٹ ہے وہ کیا ہے, دیٹ از آلسو ویری کانٹروورشل. ٹھیک ہے, تو جیسے جیسے اس میں کلیئرٹی آتی ہے, ہم انشاءاللہ اپنے کل کے شو میں اس پہ بھی دوبارہ بات کریں گے. تب تک ہو سکتا ہے پی ٹی آئی نے کوئی نہ کوئی موقف اختیار کر لیا اس کے بارے میں. اچھا سر, دوسری چیز, آپ چونکہ ایک وفاقی ریاست ہے, آپ کا سیٹ اپ ایسا ہے کہ یہاں پہ فیڈرل فارم آف گورنمنٹ, آپ کی کچھ چند اکائیاں ہیں, پھر ایک وفاق ہوتا ہے جو کہ اپیرنٹلی مدر ہوتا ہے سب کی, ڈیفینیٹلی, اور ابھی تو چلے بہیو نہیں کر رہا لیکن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور جو وفاق میں حکومت بناتا ہے وہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ دس از دا پارٹی وچ ریپرزینٹس ہول پاکستان الٹیمیٹلی. اب آپ کی جو گورنمنٹ ہے, جو آپ کی وفاقی گورنمنٹ ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں جتنی بھی پارٹیز ہیں وہ ساری محدود ہیں, کنٹینڈ ہیں کسی اسپیسیفک ایریا آف پاکستان میں. دے ڈو ناٹ ریپرزینٹ ہول پاکستان ان اے سنگل پارٹی. تو یس 13-14 پارٹیز مل کے اگر کہنا چاہے تو ٹھیک ہے, مان لیتے ہیں, لیکن ایک ایسی پارٹی ہے جو کہ آپ کے ملک کے سارے حصوں سے ریپرزنٹیشن ہے اس میں, اور پاپولر ہے. یہ وہ واحد پارٹی ہے جو کہتے ہیں کہ بلوچستان کے ان علاقوں میں پائی جاتی ہے جہاں پہ ایون کہ ورسٹ ڈکٹیٹرشپ میں. نام بتائیں نا, کس کو سمجھ رہے ہیں آپ؟ سب کو پتہ ہے, ہم پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں. اب میرا یہ پوائنٹ ہے سر کہ آپ کی ایک واحد وفاقی پارٹی ہے جو کہ وفاق کی علامت ہے, جس میں صوبوں کی ریپرزنٹیشن ہے, جو کہ کہہ لیں کہ ملک کے تمام لوگوں کی ایک آواز ہے. اس کے چیئرمین کو, اس پارٹی کو آپ کیوں ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے؟ وائی آر یو ٹرائنگ ٹو ڈسمینٹل پی ٹی آئی؟ اگر کیا آپ کو اس کے کہہ لیں کہ امپلیکیشنز کا آئیڈیا نہیں ہے کہ اگر ایسا ہوگا تو آپ واحد پارٹی کو سر کنٹین کر رہے ہیں. آئی مین دا پوائنٹ از, پہلی بات تو میرا جو کویشچن آپ سے یہ ہے کہ اس کے جو امپلیکیشنز ہیں, ٹھیک ہے, کیا آپ کو اس کا آئیڈیا نہیں ہے؟ اور دوسری بات کہ کل کو وفاق کی علامت ہے, ٹھیک ہے, وہ
कैसे बनेगी, मतलब कि ये क्या आइंदा भी PDM ही एक निशान पे इलेक्शन लड़ के बोलेगी कि अच्छा जी हम वफाकी हैं या हम देखें हम हर सूबे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। मुझे काइंडली ये क्लियर कर दें कि जो अभी सोच पाई जा रही है इसके पीछे क्या वजह क्या है, अच्छा राम साहब, PTI को इतना क्यों मतलब आप टारगेट कर रहे हैं? ये क्यों वाली मंतक मुझे हैरानी हो रही है कि आप क्यों पूछ रहे हैं। ये आपको पता भी है कि क्यों कर रहे हैं, क्यों हो रहा है, ये आपको पता है, ये बहुत अच्छे से जानते हैं। मेरा वो वसीम बदामी कहता है ना मासूमाना सवाल है, ठीक है, क्योंकि मैं आपका सवाल भी जायज़ है, ठीक है। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि एक आम बंदा ये सवाल करता है डेफिनेटली यार एक वाद आपका कौमी लीडर है, ठीक है, ये नवाज शरीफ, ये जरदारी, ये कोई सिंध का लीडर है, कोई KP का लीडर है, कोई बलोचिस्तान का लीडर है, कोई आपका पंजाब का लीडर है, कोई नेशनल लीडर तो नहीं है इनमें, या अभी नहीं रहा। माजी में थे नवाज शरीफ साहब, लेकिन अभी तो उनकी जो कह ले कि कंटेंट होकर रह गया वो सेंट्रल पंजाब है। तो ये तो अब आप मुझे सिर्फ ये बता दें नहीं, मैं इसमें बता दूं ना आपको, ये तो आपकी सोच है, आप बात कर रहे हैं, ठीक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ओपिनियन भी है आपसे मिलती जुलती कि जनाब इस वक्त पूरे पाकिस्तान की तर्जुमान इमरान खान ही कर रहा है। मैं इस बात से डिनाई करता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जगह दूसरी पार्टीज़ भी हैं। आप अगर समझें तो हुकूमत में होना या ना होना एक अलग बात है, लेकिन मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी पूरे पाकिस्तान में है, आज़ाद कश्मीर में भी है, बलूचिस्तान में भी है, KPK में भी है, पंजाब भी है, और आपका जो GB में भी है, हर जगह पर है, सिंध में भी सिंध में भी है डेफिनेटली है। हारना जीतना, सीट्स प्लस एंड माइनस इज़ अनदर थिंग सर। मुस्लिम लीग नवाज़ की एक पोजीशन है, ठीक है, और वो कभी भी किसी भी वक्त आकर वो पोजीशन गेन कर सकते हैं नवाज शरीफ साहब, ऑल्दो कि वो सारी चीज़ें आपको पता हैं, लेकिन वो इतना बड़ा फिगर हैं अभी भी कि वो पाकिस्तान में आए तो पूरे पाकिस्तान में से तर्जुमानी वो कर सकते हैं, पाकिस्तान की तर्जुमानी मिल सकती है, हर जगह हर कोने से मिल सकती है। जीतना हारना एक अलग इशू है। आपकी बात ये भी बजाय है कि इमरान खान इस वक्त ग्राउंड में सबसे वही है। अब बात आ गई कि उनको कंटेन करने की कोशिश क्यों की जा रही है, आपका सवाल ये था सर। उनको कंटेन करने की कोशिश जब आपने पंगा ले लेना ना हर जगह पर ही, तो वो आपने आइन के साथ भी पंगा ले लिया, आइन के साथ भी छेड़छाड़ कर दी है, ठीक है। आप पुरअमन एहतजाज का कहते हैं, लेकिन पुरअमन एहतजाज होता नहीं है। और आज इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट्स दी हैं ना, मैं वो कोट करूँगा आपको। इमरान खान बहुत अच्छा प्ले कर रहे हैं। इमरान खान नो डाउट पाकिस्तान की इस वक्त 70% आवाम की आवाज़ है, नो डाउट आवाम उसको चाहती है, उसके पीछे लड़ने मरने को मारने को तैयार है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब बात यह है कि जब रियासत का वजूद ख़तरे में पड़ने लग पड़े तो रियासत ने अपनी जगह पर काम करना ही करना है, ठीक है। तो वो रियासत अपनी जगह पर काम कर रही है, मेक एंड ब्रेक स्टार्ट हो गया है। इमरान खान साहब का काउंटडाउन भी स्टार्ट हो गया है। इमरान खान साहब को पकड़ धकड़ ये वो फलान ढमका ये सब होना है, और ये कोई नई बात नहीं है। ये जब नवाज शरीफ को उतारा गया तो तब भी हुआ, इमरान खान के दौरे हुकूमत में मुस्लिम लीग नून के साथ भी ये हुआ, हर दौर में हर पॉपुलर पार्टी से हुआ है। हाँ, तो ये पॉलिटिकली आप विक्टिमाइजेशन कह सकते हैं, पॉलिटिकल रिवेंज कह सकते हैं। और बार बार मैं एक ही बात करता हूँ कि ये सर्वाइवल की जंग है सर। जब सर्वाइवल की जंग में इमरान खान जीतने के चक्कर में, दूसरी तरफ वो हारने के चक्कर में नहीं है जिनके साथ इमरान खान ने जंग छेड़ ली है। आप रियासत की बात कर रहे हैं, रियासत की बात कर रहे हैं। रियासत आप किसे कहते हैं? क्योंकि जिस रियासत में सर अदालतों के फैसले ना माने जाए, जिस रियासत में रोज बरोज इन्फ्लेशन छतों को छू रही हो, सामानों को छू रही हो, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात कर रहे हैं आप। मैं सुप्रीम हाई कोर्ट के फैसले, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर लें, आप सुप्रीम कोर्ट की बात कर लें, एपेक्स कोर्ट ऑफ द लॉ की बात कर लें। आप कह रहे हैं कि जनाब उनके फैसले नहीं माने जा रहे। मुझे ये बताएं कि उन्होंने फैसले मनवाने की कोशिश की है। आज भी सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, और सुप्रीम कोर्ट में समाअत और सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस साहब ने 15 से 20 मिनट उस समाअत के दौरान जो अपनी सफाई देने पर लगाए हैं, और सफाई किस बात पर दे रहे थे कि वो जो उन्होंने खान साहब को देखकर कहा था ना, गुड टू सी यू,
اور گڈ ٹو سی یو کی بہت زیادہ پورے ملک میں چرچا ہو گیا اور بڑا سوالات اٹھنے لگ پڑے کہ جناب آپ اتنے بڑے منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک 150 سے زائد مقدمات میں ملزم شخص، میں مجرم کے الفاظ نہیں بول رہا، مجرم وہ ہوتا ہے جس کے اوپر چیزیں ثابت ہو چکی ہوں، ملزم جھوٹی سچی ایف آئی آر الگ ایشو ہے. ملزم کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایکیوزڈ ہیں اور وہ آپ کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، آپ کا منصب یہ اجازت نہیں دیتا کہ آپ ان کو بولیں گڈ ٹو سی یو. ٹھیک ہے. میں نے اپنے پروگرام کا سٹارٹ اس چیز سے کیا تھا کہ گڈ ٹو سی یو بڑی خوشی ہوتی جب لاپتہ افراد پاکستان میں جو ہیں وہ جو جن کی پٹیشنیں کھجل ہو رہی ہیں سپریم کورٹ کے درازوں کے اندر پڑی ان کے اوپر من مٹی جو ہے وہ جم چکی ہے. کبھی سپریم کورٹ کے وہ جج صاحب ان پٹیشن کو پٹ اپ کرتے، ہیئرنگ کرتے اور ہیئرنگ کر کے وکلاء کو یا جو ان کے لواحقین تھے ان کو بلا کر کہتے کہ گڈ ٹو سی یو. ان کو دیکھ کر نے کہا بہت اچھا ہوتا جب یہ اتنے زیر التوا کیسز پاکستان میں چل رہے ہیں، ان مسنگ پرسنس کے علاوہ اتنے جو ہیں کیسز، تقریباً آپ کے پاس 7 سے 8 لاکھ کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، لیفٹ اوور ہو جاتے ہیں. بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جناب ان کو نمٹایا جاتا ہے اور ان کے جو لواحقین ہیں یا جو وہ کلپریٹس ہیں یا جو ایگریوڈ پارٹیز ہیں ان کو بلا کر کہتے ہیں کہ گڈ ٹو سی یو. گڈ ٹو سی یو نہیں کہا گیا سر. ٹھیک ہے، بڑی خوشی ہوتی مجھے، ٹھیک ہے، بڑی خوشی ہوتی کہ جناب چیف جسٹس صاحب کے سپریم کورٹ کے بعد آ کر دھرنا دیا، سچا دیا، جھوٹا دیا، جے یو آئی نے دیا، 13 پارٹیز نے دیا. پاکستان میں وجود تو رکھتی ہے نا، وہ ایک جمہوری تسلسل تو ہے نا. وہ آپ نے ان کے اوپر فتوے جاری کر دیے، آپ ان کو نہیں ملے، وہ آپ کے بارے آ کے احتجاج کر رہے ہیں، آپ کو باتیں کر رہے ہیں. مجھے بڑا اچھا لگتا کہ اگر آپ ان کو بھی دیکھ کر کہتے کہ گڈ ٹو سی یو. آپ نے ان کو دیکھا بھی گڈ ٹو سی یو نے کہا. سر تو یہ تاریخ ہے، ہسٹری ہے. سر تاریخ میں یہ بھی ہے کہ آئی تھنک لاسٹ ایئر جب یہ سر ارشد شریف کی بیوہ، ڈیپٹی ارشد شریف کی بیوہ کمیٹی بنائی گئی، کمیٹی پوری جے آئی ٹی، ان کا کوئی رزلٹ نہیں آیا، انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. بڑی خوشی ہوتی کہ ارشد شریف کی بیوہ کو چیف جسٹس صاحب بلا کر کہتے کہ گڈ ٹو سی یو. ان کی والدہ کو بلا کر کہتے کہ گڈ ٹو سی یو. میڈم بالکل نہیں کہا گیا نا. تو یہ مطلب یہ ہے کہ یہ منصب اجازت نہیں دیتا. اگر آپ نے یہ الفاظ بولنے ہیں پھر ہر پیش ہونے والے ملزم کو بولنے پڑیں گے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ جناب نہیں جی اس وقت تو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے ہیڈ ہیں، ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، بہت بڑی قربانی، بہت بڑی اسٹرگل عمران خان صاحب دے رہے ہیں، مگر سر پھر یہ جسٹیفائی نہیں دیتا اس منصب کو کہ وہ آپ ان کو بلایا کر کہیں گڈ ٹو سی یو. آپ کو بنیادی طور پہ میں آپ سے مراد ہے گورنمنٹ ہے، ان کو یہ فکرہ اتنا چپ اس لیے رہا ہوگا کہ انہوں نے عمران خان کو کہا. ہاں ڈیفینیٹلی انہیں تب نہیں چبھا جب انہوں نے بلاول بھٹو سے بھی میرے خیال میں چیف جسٹس صاحب نے یہی کہا تھا کہ آپ ایک واد شخص ہیں. یہ میں ڈیپوٹی ریلنگ والا لاسٹ ایئر کا سین ہے، واد شخص ہیں جو ان حالات میں بھی مسکرا کے بات کر رہے ہیں تو اچھا لگ رہا تھا، سم تھنگ لائک دیٹ. تب آپ کو ایسا کچھ نہیں محسوس نہیں ہوا کیونکہ تب وہ ٹھیک ہے آپ کو کہہ رہے تھے مطلب ٹھیک ہے وی کین انڈرسٹینڈ. نان ایشو کو آپ ایشو بنا لیں، کوئی ایشو نہیں ہے. پوائنٹ یہ نان ایشو یا ایشو کی بات نہیں ہے، پوائنٹ سر منصب کی ہے اور پوائنٹ آپ کا ٹلٹ واضح کرنے کی. سر یہ کیا آپ کا ٹلٹ کلیئر ہو رہا ہے، آپ انصاف کرنے کا وہ پیمانہ ہی ختم ہو رہا ہے آپ کے اوپر سے. آپ نے جب بیٹھنا ہے تو آپ نے شیر کی نگاہ سے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ملزم کو شیر کی نگاہ سے دیکھنا ہے. یہ جج کی حیثیت اور رتبہ ہے جو کانسٹیٹیوشن نے دیا ہوا ہے اور جو بنتا ہے. اگر آپ اتنا فرینڈلی انوائرمنٹ دینے لگ پڑیں گے اور اتنا آؤٹ آف دی کانٹیکسٹ جا کے ریلیف ملنے لگ پڑے گا کہ جو کیس آپ کے اوپر نہیں ہوا اور جن کا آپ کو علم بھی نہیں ہے ان میں بھی آپ کو ضمانت دی جاتی ہے، دیٹ از ناٹ گڈ سر، دیٹ از ناٹ فیئر. تو یہ پریسیڈنٹ اگر سیٹ ہو جائے گا تو آپ کی سیٹ کے اوپر سوالیہ نشان اٹھے گا اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہی آپ کے اوپر پی ڈی ایم اور موجودہ حکومت جو ہے کس طرح کے الزامات لگا رہی ہے، تو لہٰذا آپ نہیں اس طرح کی چیزیں کر سکتے. اس میں میری گزارش یہ ہے اسٹور صاحب کہ یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں نا ساری، آپ بڑی ٹیکسٹ بک باتیں کرتے ہیں. آپ باتیں کرتے ہیں ہیپی ورلڈ کی، آپ باتیں کرتے ہیں جیسے آپ یو کے میں بیٹھے ہیں اور مورل عہدے کا، منصب کا، ان سب چیزوں کا بہت خیال کیا جاتا ہے. عوام کی پلس کا خیال کیا جاتا ہے، عوام کی رائے کا خیال کیا جاتا ہے. آپ بنگلہ دیش میں بھی بیٹھے ہوتے نا تو میں پھر بھی آپ کی باتیں چلو جسٹیفائی ہو جاتی تھی. آپ افغانستان میں بھی بیٹھے ہوتے نا آپ کی باتیں پھر بھی جسٹیفائی ہو جانی تھی. اچھا سر یہاں پر جسٹیفائی نہیں ہوتی. آپ جس ملک میں بیٹھے ہیں یہاں پہ کوئی اگر عہدے دار، کوئی منصب والا شخص
वैसे रिएक्ट कर ही नहीं रहा जैसा उसे करना चाहिए, आई मीन आप तो इसका मतलब है नहीं, फिर नहीं, फिर सर गुजारिश ही है फिर रियासत खत्म कर दें ना, सर, फिर रियासत कानून खत्म कर चुकी है कल दें, की। आइन खत्म कर दें आप। सर आइन आई खत्म जस्ट कर नीड दें। टू अनाउंस इट, ठीक है, हाँ आई डेफिनेटली जस्ट नीड टू अनाउंस सर इट। देखिए आप फिर आप खत्म कर- lawyer नहीं, हैं, ये आपको इसमें- बची खुची चीजें आप खत्म कर ये दें, बराए आप नाम कहें कि चीजें। जनाब अफ्रीकन है हम, आप- हमारे ऊपर मैं अच्छा। मेरा बस चलेगा, मैं वो करूंगा। आज एक नई चीज़ जो है पॉपुलर हो रही है कि पहले तो चलो आप बनाना रिपब्लिक कहते थे ना, चलो अच्छा लफ्ज़ है बनाना, अच्छा फल है। आज तो देख के ऐसे लग रहा है कि जैसे ये आज वाला हाईकोर्ट वाला वाक़या हुआ है कि सर रूल ऑफ जंगल है, आप अब्यूज़ पावर नहीं कर रहे, आप पावर का रेप कर रहे हैं बकायदा। नो डाउट है, बट सर अगर हम लोग इन चीज़ों को जस्टिफाई करना शुरू कर देंगे कि जनाब वो कर रहा है तो फिर इमरान खान भी करेगा, अगर वो कर रहा है तो फिर चीफ जस्टिस भी करेगा, तो सर हमने फिर उम्मीद जो बेहतरी की देखनी है वो देखना छोड़ दें। तो सर मुझे हमने तनकीद करनी है सर, हमने अपने हिस्से की क्षमा जलानी है। हम कतई तौर पर ये नहीं कह सकते कि जनाब उसने डंडा पकड़ लिया तो हम भी डंडा पकड़ लें। अग्रीड। हमने इसको तनकीदी निगाह से देखना है, और तो मैं वही कर रहा हूँ, मैंने तनकीद करनी है, मैं कर रहा हूँ कि जनाब आपका मनसब वो अब ठीक है सारी दुनिया करे, आपको ये इजाज़त नहीं देता, आपको ये शोभा नहीं देता, अग्रीड। तो मैं तो करूँगा बात। और फिर आप जो बात जहाँ से बात स्टार्ट हुई थी, आप ये बात कर रहे थे कि अमल दरामद ये या सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के ऊपर अमल दरामद नहीं करवाया जा रहा। सर 14 मई गुजर गया, 14 मई गुजरने के बाद पिटिशन मूव हुई है, यानी पिटिशन पहले थी, समाअत हो रही है केस की, और अभी भी बात चीफ जस्टिस साहब यही अल्फाज बोल रहे हैं कि आइन कहता है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात हों। आप 115वें दिन बैठ कर ये बात कर रहे हैं कि आइन कहता है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात हों, तो सर फिर किसने करवाने हैं? आपने करवाने हैं, किसी साजे माजे गामे ने करवाने हैं, और आपने करवाने हैं ना, तो फड़ो उन्होंने तुन्नो, फिर आप दें उनके खिलाफ तो हिंदी अदालत लगाएं सर, उनके तो आर्टिकल 6 लगा दें, आर्टिकल 6 लगा दें, कुछ लगा दें सर, करें। मैंने और आपने नहीं करना, चीफ जस्टिस साहब ने करना है। बात ठीक है आपकी, मैं सर आपसे एग्री करता हूँ, मैं आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन मुझे कभी कभी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की हालत पे तरस भी आ जाता है कि सर एक मुझे हर बंदा, चीज के ऊपर आ रहा है, एक बंदा, मुझे हाफिज साहब के ऊपर बहुत तरस आता है वैसे। अल्लाह उनके साथ है, हिफ्ज़ कुरान किया हुआ उन्होंने, हाँ, उनके बेशक। पीछे बड़ी बड़ी ताकत खड़ी है इस वक्त, तरस हमें खुद भी आना चाहिए। सर अभी आपको सिचुएशन देखना सर, चीफ जस्टिस है यार आपके मुल्क का, आप उसके फैसलों की धजिया उड़ा रहे हैं, उसके मुंह के सामने उड़ा रहे हैं, चीफ और वो जस्टिस इतना साहब धज्जियां उड़वा रहे हैं, इतना वो बेबस दिखाई दे रहा है सर, चीफ अच्छा, जस्टिस बेबस दिखाई दे रहा बेबस बिल्कुल नहीं दिखाई दिया। जब इमरान खान को पकड़ लिया गया, उनको गायब कर दिया गया, पता ही नहीं था कहाँ पर लेकर जाया जा रहा है, एकदम से जनाब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जैसे सेवियर बनकर आए हैं, तमाम हल्ला गुल्ला अपने अच्छा, ये निगाह मरकज बन गए हैं, मरकज निगाह, और अब जनाब पाताल भी से इमरान खान को निकाल लाए हैं। जी। तब उनके पास ये इख्तियारात थे ना, आज कहाँ हैं? आज भी हैं, आज करें सर, आपने अपने इख्तियारात को एक्सरसाइज करवाना है। यहाँ पे देखिए ये वाला एपिसोड है ना, इसके बड़े सारे एंगल बनते हैं, वो मरियम नवाज कहती थी ना इसे ये एंगल दें, तो इसके भी काफ़ी एंगल बनते हैं, नो डाउट। उस पे ये मेरा ख्याल है कि कोई 1-2 वीक के बाद क्लियर होगा कि उसका एंगल कौन से वाला ठीक था। अभी तो सर तूफान शुरू हुआ है, अभी डस्ट बहुत है, अभी डस्ट बहुत ज्यादा है, तूफान थमने के बाद पता चलेगा कि क्या क्या डैमेज हो गया है। अभी तो ये मामला तूफान उठ रहा है, अभी तो क्राइसिस चल रहा है। ऑब्वियसली जब पोस्ट कैलकुलेशन होगी तो आपको पता चलेगा कि आपने क्या क्या चीज़ें खो दी हैं। आई होप कि इसमें कुछ ऐसा ना हो जो कि रिवर्स ना हो सके, पर चले आगे चलते हैं। चौर साहब आप आज काफ़ी जज्बाती लग रहे हैं वैसे। नहीं जज्बाती नहीं लग रहा मैं देख रहा हूँ चीज़ें कि जो हो रही हैं। मैं ना वैसे आपसे डिस्कस ज़रूर करूँ, बल्कि मैंने आपसे डिस्कस करना था, आज आपने ये इस चीज़ के ऊपर डिबेट स्टार्ट कर दी, वरना जो बातें मैं करना चाह रहा था वो डिफरेंट थी। वो बातें मैं जो है वो आपसे नेक्स्ट व्लॉग में करूँगा, नेक्स्ट में बातें करूँगा सारी, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो मैं तो सारा कॉन्टेक्स्ट वो बातें आप चूँकि इतनी अहमियत दे रहे हैं तो हम उसके ऊपर पूरा शो कर लेंगे डेफिनेटली। अभी एक सिर्फ मेरी लास्ट क्यूरी रह गई और हम इस चीज़ को रैप अप करते हैं सर, कि आपने आज इमरान खान साहब की स्टेटमेंट आई है जी, उन्होंने यू टर्न मारा है, उन्होंने गोल चक्कर ले लिया। वो फरमा रहे हैं कि
अच्छा, आई थिंक उससे पहले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, उसका एक अलामिया आया, उसके बाद खान साहब की स्टेटमेंट आई है, ठीक है। खान साहब जो है डिफेंसिव जा चुके हैं ये वैंडलिज्म वाले मामले पे, बाकी तो चलें वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है। इमरान खान साहब, अब आप मुझे बताने वाले थे, मैंने आपसे ऑफ द रिकॉर्ड पूछना चाहा है कि कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो कि पीटीआई में टूट फूट की इतला। मैं सर यही बातें आपसे करना चाह रहा था, लेकिन मैं नेक्स्ट व्लॉग में करूँगा, वो पूरा व्लॉग इसके ऊपर करना है। वो बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, और आपको मैंने जो चीज़ें आपको हफ्ता, डेढ़ हफ्ता, 2 हफ्ते पहले बताई थी ना सर, आप देखिएगा कि उनके ऊपर किस हद तक एग्जैक्ट एग्जीक्यूशन ऑफ दैट प्लान। एग्जैक्टली चोर साहब देखें, वो मैं उधर से उस तरफ ही आना चाह रहा था। खान साहब की जो स्टेटमेंट है ना, उसमें उन्होंने एक बात कही है, उन्होंने एक रेफरेंस दिया चंगेज खान का पहले, ठीक है। दहशत उतनी होती नहीं जितनी फैला दी जाती है, ठीक है। खान साहब कह रहे हैं कि आप नेशनल टीवी पे एक खौफ की फिजा कायम कर रहे हैं, आप जुल्म दिखा रहे हैं, ठीक है। आप इन्हें एक ऐसा बबल क्रिएट कर दिया है कि हिजानी कैफियत तारी कर दिया वहाँ पे। अवाम समझ रहे हैं जी कि लाइक दिस इज़ इट, अब हमारे साथ पता नहीं क्या हो जाएगा, ठीक है। एक रेन ऑफ टेरर लॉन्च कर दिया गया। खान साहब के मुताबिक आप सड़कों से उठा के लोग अंदर डाल रहे हैं। 5000 लोग अभी तक, आई थिंक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में आपके प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं, सर मिसिंग पर्संस भी सामने आ रही हैं, तो 7-8 हज़ार के पास तादाद चली गई। और ये मजे की बात ये किसी थाने और जेल में नहीं है, ठीक है। और अच्छा किया कोर्स का टाइम बचा लिया, क्योंकि कोर्स ही कौन सा मान लिया इन्होंने सर। इमरान रियाज खान साहब का कोई पता नहीं है, चले उस पे हम एक और, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट सर, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एंड और आई थिंक ह्यूमन राइट्स का जो वो है तंजीम है, उन्होंने ट्वीट भी किया था इमरान रियाज खान पे, उधर भी कोई रिस्पांस नहीं आया। मुझे उस चीज़ पे भी हैरानी है, पर वी विल डिस्कस दिस टुमारो। सर जब जबर करने को आता है ना, जब कोई जुल्म करने आता है, जब कुछ कॉन्कर करने आता है, और मैं बार बार एक बात बोलता हूँ यार, जब सर्वाइवल की जंग बन जाए बका, फिर ह्यूमन राइट्स साइड पे रह गए सर। वैसे फिर ये यूके, अमेरिका, चाइना सब साइड पे रह गए, चैंपियंस है ना, खत्म है इस वक्त। वो उनका भी आशीर्वाद, मैग्ना कार्टा ये वो लोगों ने पढ़ तो रखा है, लेकिन आपको पता है कि होता क्या है, अपने अपने अच्छा मुझे सिर्फ ये बता दे कि खान साहब ने बोला है, जैसे मैं अंडरलाइन इस चीज स्टेटमेंट को भी रख रहा हूँ कि जो आपने चंद हफ्तों पहले मुझे बात बोली थी कि रेन ऑफ टेरर हैज बीन लॉन्च्ड, हिजानी कैफियत। मैं कह रहा हूँ ये बातें आप मुझसे अगली वीडियो में करें ना, ठीक है। अब मुझे सिर्फ ये बता दें कि मैं जो जानना चाह रहा हूँ वो ये है सर कि पीटीआई में जो तोड़फोड़ की इतलात है, मैं अगले ही वीडियो में बात करूंगा। सिर्फ ये मुझे नहीं, मैं आपसे नाम नहीं पूछूंगा, मैं सिर्फ आपसे ये पूछूंगा कि कोई ऐसा नाम तो नहीं है ना जिसे सुन के मैं अफसोस हो। बड़े बड़े नाम है सर, बड़े बड़े नाम है, और मज़े की बात ये है कि बड़े बड़े नाम है। बड़े बड़े से जब आप जंग करते हैं तो महमूद मौलवी साहब बारिश का पहला कतरा है, और बारिश का पहला कतरा वो वाला जो मिट्टी में जज्ब हो जाता है, पता नहीं चलता। कीचड़ होने वाला है यहाँ पे, ये कीचड़ होने वाला सर। चले यहाँ पर पानी जमा होने वाला। वी होप कि इस कीचड़ पे छींटे हम पे ना पड़े, इस मुल्क पे ना कैसे हो सकता है सर, ठीक है, आम आवाम पे ना पड़े, कैसे हो सकता है। सबसे ज़्यादा गन तो उन्होंने उठाना है, सबसे ज़्यादा मार भी तो उन्होंने खानी है, सबसे ज़्यादा पिसना इन्हीं लोगों ने। ये ऊपर कीचड़ ने ना, कीचड़ ने क्या करना है, कीचड़ बन जाएगा, फिर फैसला करेगा किसी गटर में गिरना है, या किसी नाली में गिरना है, या किसी दरिया में जाना है, या किसी नहर में जाना है, या सूख जाना है। सूखना कोई नहीं है, कीचड़ हमेशा से कीचड़ है। पाकिस्तान में कीचड़ ये दलदल बन चुका है। इसने डिसाइड करना है कि अब ये गटर का हिस्सा बनेगा या ये चश्मे का हिस्सा बनेगा, बस यही है। चलें, लेट्स होप इस चीज़ को चले हम कल डिस्कस करते हैं डिटेल में, ठीक है। बाकी आज के जितने मामला हैं, ठीक है, वो हमारे सामने है। सिचुएशन जो है वो दिन ब दिन जो है बिगड़ती जा रही है। हम जब भी कोई एक पीक पॉइंट होता है, हम समझते हैं कि अच्छा यार इधर से चीज़ें रिवर्स होंगी, बट अगले दिन उठ के मज़ीद मायूसी होती है कि उन्होंने अगला गेयर लगा दिया होता है। कल मैं आपसे इस चीज़ पे भी डिस्कस करूँगा कि आज यूएई के जो प्रेसिडेंट है, आई थिंक आई एम नॉट श्योर, बट उनके जो एक लीडर है, उन्होंने आर्मी चीफ को फ़ोन किया। ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम कल के एपिसोड में डिस्कस ज़रूर करेंगे। दैट इज़ ऑल फ्रॉम आवर पॉडकास्ट टुडे। थैंक्स फॉर joining us today, and
آپ کی جو ہماری لاسٹ ویڈیو تھی اس پہ آپ کے جو ریویوز ہیں وہ بہتر ہے, لائک ہمیں حوصلہ مل رہا ہے اور آپ کی شفقت ہے. اور امپورٹنٹ سب سے زیادہ جو آپ سے گزارش کرتے ہیں, اچھے برے جس طرح کی بھی آپ کے کمنٹس ہے, رائے ہے آپ کی, آپ وہ دیں تاکہ ہم اپنی بہتری کر سکیں, اپنی اصلاح کر سکیں, کچھ اچھی چیز کر سکیں. آپ کی جو رائے ہے وہ ہمارے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ وہ رائے پاکستانی عوام کی ہے, عام آدمی کی ہے, آپ کی اور میری ہے. ہم نہیں بات کرنی ہے, ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا, ہم نہیں کرنی ہے. اور اگر ہم یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے تو اس کو اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر کے ہم اور آپ باتیں کریں تاکہ یہ جو ہے ہم کچھ اچھا پاکستان بنانے کی